बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। अज़ीज़ तलबा किराम और नाज़रीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़िश्ता दो असबाक़ में हम जुमला इंशाइया की किस्में पढ़ रहे थे। उसी की एक किस्म है उक़ूद मामलात, जिसमें होता यह है कि मुतकल्लिम बोलने वाला जुमला ख़बरिया कहता है, लेकिन वो असल में जुमला इंशाइया होता है, क्योंकि जुमला ख़बरिया का मदार इसी पर है कि उसके कहने के बाद सुनने वाला उस पर सच या झूठ का हुक्म लगा सके, सच्चा या झूठा उस जुमले को कह सके। और जुमला इंशाइया ऐसा जुमला होता है जिसमें कहने वाले को सच्चा या झूठा नहीं कहा जा सकता। तो उक़ूद और मामलात के वक्त जो जुमले कहे जाते हैं वो असल में ख़बरिया होते हैं, लेकिन चूँकि ऐसी जगह पर, ऐसे वक्त पर, ऐसे मौके पर बोले जाते हैं कि जहाँ पर सच और झूठ का एहतिमाल नहीं होता, वहाँ एतबार उस वक्त और उस जगह का होता है जहाँ पर खड़े होकर ये चीज़ें बोली जाती हैं। जिस जगह पर वो खड़ा है उस जगह पर जो भी जुमला कहा जाएगा वो जुमला ख़बरिया नहीं होगा, बल्कि इंशाइया होगा। कि जैसे अरबी ज़बान में बिअतु मैंने बेचा, इश्तरैतु मैंने ख़रीदा। अब बिअतु मैंने बेचा, इश्तरैतु मैंने ख़रीदा, ये असल में जुमला ख़बरिया हैं। लेकिन जब ख़रीद व फ़रोख्त के वक्त बेचने वाला बिअतु और ख़रीदने वाला इश्तरैतु कहे तो जुमला ख़बरिया नहीं होगा, क्योंकि इसमें सच और झूठ का एहतिमाल नहीं है। इसलिए इस किस्म को इंशा बसूरत ख़बर कहते हैं। है ख़बर मतलब सूरत के एतबार से ख़बर है, लेकिन हकीकतन ये इंशा है, इसीलिए इसको कहते हैं इंशा बसूरत ख़बर। हाँ, अगर कोई ख़रीद व फ़रोख्त के अलावा कहे कि बिअतुल कलमा मैंने एक कलम बेचा, इश्तरैतुल किताबा मैंने किताब ख़रीदी, और ये कब कहे जब वो ख़रीद चुका, बेच चुका और वो अपने अपने मकाम पर ना ख़रीदने वाला सामने है ना बेचने वाला सामने है, दोनों अलग अलग हैं, और वो अपने घर में बैठा हुआ है, उसने कलम को हाथ में लिया हुआ है और कहे कि मैंने ये कलम ख़रीदा है, या वो कहे कि मैंने किताब बेच दी है। अब ये ख़बर दे रहा है, तो अब यहाँ पर उस जुमले को ख़बरिया कहा जाएगा, क्योंकि ये ख़रीद व फ़रोख्त का वक्त नहीं है। हाँ, ख़रीद व फ़रोख्त के वक्त, आइन वक्त में, जहाँ पर ख़रीदने वाला भी मौजूद है, बेचने वाला भी मौजूद है, चीज़ भी मौजूद है, और वो कहे कि बिअतु मैंने बेच दी, वो कहे इश्तरैतु मैंने ख़रीद ली, तो यहाँ पर ये जुमला ख़रीद व फ़रोख्त के वक्त बोला जा रहा है। तो इस वक्त इस पर सच और झूठ का एहतिमाल नहीं, सच और झूठ का हुक्म नहीं लगाया जा सकता। लेकिन यही जुमला जब ये ख़रीद व फ़रोख्त के वक्त के अलावा बोला जाएगा, तो उस वक्त यहाँ पर ये कहा जाएगा कि ये जुमला तो ख़बरिया है और उस पर सच्चा झूठ लगा सकते हैं। हो सकता है वो कहे कि मैंने कलम को बेचा, मैंने किताब ख़रीदी, तो हो सकता है जो ख़बर बोल रहा है ये खबर है, और हो सकता है उसने ना बेची हो ना ख़रीदी हो, बल्कि उठाई हो, किसी से ले ली हो, किसी ने हदिया दी हो, और वो ज़बरदस्ती ख़रीदने और ख़रीदने और बेचने की बात कर रहा है, तो उस पर सच और झूठ का एहतिमाल हो सकता है। लेकिन यही जुमला जब ख़रीद व फ़रोख्त के वक्त होगा तो इस जुमले को ख़बरिया नहीं बोलेंगे, इसको जुमला इंशाइया बोलेंगे। तो आइए आज हम जुमला इंशाइया की किस्में पूरी जो हमने 2 दिन से सबक से पढ़ रहे हैं उसको पढ़ लेते हैं। जुमला इंशाइया की चंद किस्में हैं। चंद किस्में इसलिए हैं कि इसके अलावा भी कुछ किस्में वो लोग बयान करते हैं, कुछ कम बयान करते हैं। बहरहाल उसकी ख़ुलासा यही है, असल यही है कि जुमला इंशाइया में मुतकल्लिम जब ऐसा जुमला बोलता है, ऐसी बात बोलता है कि मुखातब सुनने के बाद उस पर सच और झूठ का फ़ैसला नहीं कर सकता, न सच और झूठ का हुक्म लगा सकता है, न सच और झूठ की बात कर सकता है। हाँ, वो काम करे नहीं करे, सवाल दूसरा कर ले जिसका ताल्लुक़ उसके मुमकिन नामुमकिन के बारे में हो सकता है या किसी दूसरे एतबार से हो सकता है, लेकिन सुनने वाला इन जुमलों को सुनने के बाद, इन किस्मों को सुनने के बाद ये नहीं कह सकता कि आप सच बोल रहे हो या आप झूठ बोल रहे हो। जैसे अम्र यानी किसी को हुक्म देना, किसी को कोई काम करने को कहना, जैसे उसजुद सजदा कर। दूसरी किस्म नहीं, जैसे ला तक़तुल तू कत्ल मत कर। इस्तिफ़हाम जैसे
استفہام یعنی سوال کرنا، جیسے این تذہبون تم کہاں جاؤ گے. تمنی یعنی تمنا کرنا، جیسے یا لیتنی کنت ترابا اے کاش میں مٹی ہوتا. ترجی امید کرنا، جیسے لعلکم تعقلون امید ہے کہ تم سمجھتے ہو. اب یہاں پر ایک بات اور واضح کرتے چلیں کہ قرآن کریم میں لعلکم تعقلون قرآن کریم میں اللہ تبارک تعالیٰ استعمال کرتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ تو ساری غیب کی باتیں جانتا ہے. تو یہاں پر امید اللہ تعالیٰ کی طرف نسبت نہیں کرتے ہیں، بلکہ جب بھی قرآن کریم میں نسبت لعلہ کی ہوتی ہے اللہ کی طرف تو علت کا ترجمہ ہوتا ہے کہ ما قبل کا جو فعل کیا گیا اس کی وجہ یہ تھی تاکہ تم سمجھدار ہو جاؤ، تاکہ تم عقل رکھ لو، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. لعلکم تعقلون قرآن کریم میں لعلکم کا ترجمہ جب بھی ہوگا تو ترجمہ کریں گے تاکہ تم لوگ یہ سب کرنے لگو یا یہ کرو وغیرہ. چھٹی چیز تھی عقود یعنی معاملات. بیتو و اشتریتو پڑھانے کے وقت ترتیب اوپر نیچے کر دی گئی تاکہ سمجھ میں آ سکے ایک ساتھ. بیتو و اشتریتو میں نے بیچا میں نے خریدا. قسم نمبر 7 ندا جیسے یا اللہ اے اللہ. نمبر 8 عرض جیسے پیشکش، جیسے الا تاتینی فاوتی کا دینارن تو میرے پاس کیوں نہیں آتا کہ تجھ کو اشرفی دوں. عرض میں کسی شخص کو ایسی چیز پر ابھارتے ہیں جس کی اس کی تمنا ہوتی ہے. 9 نمبر قسم جیسے والتین والزیتون انجیر اور زیتون کی قسم. 10 نمبر پہ ہے تعجب جیسے ما احسنہ کس چیز نے اس کو حسین کر دیا. احسن بھی وہ کس قدر حسین ہے. اب یہاں پر ایک مثال ہے کہ اس طرح چیزیں استعمال کی جا سکتی ہیں. اس کے علاوہ بھی جو لفظ ہوتے ہیں اس سے تعجب کا اظہار کیا جا سکتا ہے. اب نحو کے اندر ایک بہت ہی اہم چیز ہوتی ہے ترکیب. یہ نحو کے اندر پورے جملے کو ہر جملے میں جتنے لفظ ہیں اس پورے جملے کو ایک دوسرے سے کیا رشتہ ہے، کیا جوڑنا ہے، کیا تعلق ہے، پہلے اس کو واضح کیا جاتا ہے اور پھر اس کو پورا جوڑنے کے بعد اس کے رشتے اس کی حیثیت طے کرنے کے بعد ایک دوسرے سے کیا تعلق ہے اس کو طے کرنے کے بعد پھر اس کو پورا جملہ ملا کر جملہ قسمیہ خبریہ یا جملہ فعلیہ خبریہ یا جملہ اسمیہ انشائیہ یا جملہ فعلیہ انشائیہ کیسے بنتا ہے. یہ ایک بہت ہی اہم چیز ہے کیونکہ جب تک ترکیب نہیں ہوگی نحو میں ایک دوسرے پر اعراب. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ عربی زبان میں زبر زیر پیش کو لگایا نہیں جاتا بلکہ صرف پڑھا جاتا ہے. ہاں آسانی کے لیے جو عربی زبان نہیں جانتے ہیں ان کے لیے عربی زبر زیر پیش لگایا جاتا ہے. جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کی جتنی بھی ابتدائی درجے کی کتابیں ہیں اس میں اعراب لگے ہوتے ہیں، لیکن جیسے جیسے آپ اس عربی زبان کو پڑھنے لگ جاتے ہیں اور دوم سوم چہارم میں آپ جانے لگیں گے تو آپ کی کتابوں میں زبر زیر پیش یعنی اعراب یہ ہٹا دیے جاتے ہیں. اب ایک شخص جس کو عربی زبان نہیں آتی وہ تو نہیں پڑھ سکتا، لیکن جو نحو صرف پڑھ لیتا ہے تو وہ بغیر زبر زیر پیش کے بھی وہ اس کو پڑھ سکتا ہے. جیسے ایک لفظ اردو میں ہے کرتا. اب کرتا بھی کاف را تا الف اور اس کو کرتا بھی پڑھ سکتے ہیں اور ایک کرتا بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن جس کو پتہ ہوگا کہ یہاں پر کرتا ہے وہ کرتا پڑھے گا اور جس کو سمجھ آ رہی ہوگی وہ اس کو کرتا پڑھے گا کہ یہاں پر یہ فعل کے معنی میں ہے، یہاں پر وہ جبے کے معنی میں ہے. اگر جبے کے معنی میں ہے تو کرتا پڑھے گا اور اگر فعل کے معنی میں ہے تو کرتا پڑھے گا. اردو زبان جاننے والا اپنے آپ اس پہ زبر زیر پیش لگا سکتا ہے. تو بالکل اسی طرح عربی زبان میں بھی اگر کوئی شخص عربی زبان میں نحو کے قواعد کو جانتا ہے، نحو سر پر عبور رکھتا ہے تو وہ بغیر زبر زیر کے پیش کے بھی پڑھتا ہے. انشاءاللہ ہم آئندہ سبق میں ترکیب کس طرح کرتے ہیں اس پر روشنی ڈالیں گے اور اس کو پڑھنے کی کوشش کریں گے. امید کرتے ہیں آپ کو یہ سبق آج کا سمجھ میں آیا ہوگا. انشاءاللہ ملتے ہیں آئندہ سبق میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.